और बेटे और रूह कुद्स के नाम से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुद्स की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। मसीह खुदावंद में मेरी अजीजों, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों और प्यारे बच्चों, आज हम आलम की कलीसिया के साथ मिलकर तमाम मसीह की ईद मना रहे हैं। इस ईद को मनाने का मकसद उन शहीदों को खैराज तहसीन पेश करना है जिन्होंने एजाज सानियों के दौरान अपने खून का नजराना देकर मसीह की कलीसिया को इस्तिकलाल, पासदारी, अज़मत और बुजुर्गी बख्शी। ये ईद उन तमाम मुस्लिम का जश्न है जिन्होंने अपने जामों को बड़े के खून में धोया और इन्हें सफेद किया। आए हम भी हर तरह के कदम हालात में साबित कदम और मजबूत रहें ताकि आइंदा जिंदगी में मुक़द्दसीन के हमरा आसमान पर खुदा की हम्दो सना करने के लायक बन सके। अज़ीज़ों, अपने गुनाहगार होने का इकरार करें ताकि लायक तौर पर आज की इस इबादत में शरीक हों। मैं कादर मुतलक खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्याल और बात और कामों बीस गफलत से बेशुमार गुनाह किए हैं, इसलिए मैं मुकस्सर हमेशा सर्वश्रेष्ठ मुकद्दस हूँ और आप सबसे इल्तिमास करता हूँ कि खुदा हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कादर मुतलक खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करे और हमें हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। आमीन। तू नज़रे करम हमें कर खुदाया, तू नज़रे करम कादर मुतलक खुदा, ये कितनी खुशी की बात है कि हम एक ही दिन में तमाम मुकद्दसों को उनकी नेक जिंदगियों और फजीलतों के साथ याद करते हैं। तो हमें ये मौका इसलिए देता है कि बेशुमार सिफारिश करने वालों का लिहाज करके तो हमें अपनी शफ़क़त की पसंदीदा कसरत अता कर सके। मसीह हमारे खुदावन के वसीले से जो तेरे साथ रूहुल कुद्स की वहदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। आमीन। सातवें बाब की दूसरी से चौथी और 9वीं से 14वीं आयत है।
اس بابت میں ہم سنیں گے کہ یوحنا پاڑے یسوع کو بڑے کی صورت میں پیش کرتا ہے. بڑے کے ساتھ آسمانی لشکر یعنی مقدسین کی روحیں اور خدا کا فضل، لہذا برائی اور نیکی کا یہ کھیل اس کتاب کا مرکزی خیال ہے. ایک دن میں یوحنا نے ایک اور فرشتے کو مشرق کی طرف سے اوپر آتے دیکھا. اس کے پاس زندہ خدا کی مہر تھی اور اس نے ان چاروں فرشتوں سے جنہیں یہ دیا گیا تھا کہ زمین اور آسمان کو نقصان پہنچائے، بلند آواز سے پکار کر کہا کہ جب تک ہم اپنے خدا کے بندوں کی پیشانی پر مہر نہ کر لیں تم زمین اور آسمان اور درختوں کو نقصان نہ پہنچانا. اور میں نے ان کا شمار جن پر مہریں کی گئی تھی سنا کہ بنی اسرائیل کے سب قبیلوں میں سے 1,24,000 پر مہریں کی گئی. ان باتوں کے بعد میں نے نظر کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر قوم اور قبیلے اور امت اور زبان میں سے ایک ایسا بڑا ہجوم جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے پہنے اور اپنے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں لیے ہوئے تخت اور برے کے حضور میں کھڑے ہیں اور بلند آواز سے للکار کر کہتے ہیں کہ بچار ہمارے خدا کی جو تخت نشین ہے اور برے کی ہے. اور سب فرشتے اس تخت اور ان بزرگوں اور ان چاروں جانداروں کے ارد گرد کھڑے ہیں. پھر وہ تخت کے آگے منہ کے بل گر پڑے اور خدا کو سجدہ کیا اور کہا آمین. برکت اور تمجید اور حکمت اور شکر اور عزت اور قدرت اور قوت عبدالآباد تک ہمارے خدا کو حاصل ہے، آمین. اور ان بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے خطاب کر کے کہا کہ جو سفید جامے پہنے ہیں وہ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے اس سے کہا کہ اے میرے آقا تو ہی جانتا ہے. اس نے مجھ سے کہا کہ یہ وہی ہیں جو بڑی اذیت سے نکل کر آئے ہیں اور جنہوں نے اپنے جاموں کو برے کے خون میں دھویا ہے اور انہیں سفید کیا ہے. پاک کلام کے پڑھے اور سنی جانے پر خدا کی برکت. خداوند کا شکر. اے خداوند ایسے آدمی ہیں جو تیرے دیدار کے خواہاں ہیں. اے خداوند ایسی آدمی ہے جو تیرے دیدار کی خواہاں ہیں. اے خداوند ایسے آدمی ہیں جو تیرے دیدار کے خواہاں ہیں. زمین اور اس کی معموری خداوند ہی ہے، جہان اور اس کے باشندے اس نے سمندروں پر اس کی بنیاد رکھی اور دریاؤں پر اسے قائم کیا. اے خداوند ایسے آدمی ہیں جو تیرے دیدار کے خواہاں ہیں. خداوند کی پہاڑ پر کون چڑھے گا اور اس کے مقدس مقام پر کون کھڑا ہوگا؟ وہی جس کے
हाथ साफ और जिसका दिल पाक है, जो बात इन चीजों पर अपना दिल नहीं लगाता, ऐ खुदावंद ऐसी आदमी है जो तेरे दीदार के पाए, वो खुदान की तरफ से बरकत और अपनी मुखलिस खुदा की तरफ से अजर पाएगा। ये उनकी पुष्ट है जो उसके ताबे और यहूद की खुदा के दीदार के ख्वाह हैं। ऐ खुदावंद ऐसी आदमी है जो तेरे दीदार के पहला यूहन्ना तीसरे बाब की पहली से तीसरी आयत तक इस लागत में हम सुनेंगे मुसन्निफ वही है जिसने चौथी अंजील लिखी है। आज का इक़्तिबास तीसरे बाब में से लिया गया है जिसका अव्वल बाब खुदा के फर्जंद अमाल में मोहब्बत का इजहार है। ऐ बच्चों, देखो कैसी मोहब्बत बाप ने हमसे की है कि हम खुदा के फर्जंद कहलाए, और हम हैं भी। दुनिया हमको इसलिए नहीं जानती क्योंकि उसने उसको भी नहीं जाना। ऐ प्यारो, अब हम खुदा के फर्जंद हैं, और ये तो अब तक जाहिर नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे, पर हम ये जानते हैं कि जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसकी मानींद होंगे, क्योंकि उसे वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। और जो कोई उससे ये उम्मीद रखता है अपने आप को वैसा ही पाक रखता है जैसा वो पाक है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदावंद का हालेलुया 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 ऐ सब थके मांदो बोझ से दबे हुओ, खुदावंद फरमाता है मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। हालेलुया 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 खुदावंद आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे खुदावंद यस्सु मसीह की जिंदा खुशखबरी मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। मुकद्दस मत्ती की अंजील और उसके 5वें बाब में से। और यस्सु हजूम को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, और जब बैठ गया उसके शागिर्द उसके पास आए और वो अपना मुंह खोलकर उन्हें सिखाने लगा।
मुबारक हैं वो जो रूह के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक हैं वो जो हलीम हैं, क्योंकि वो जमीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक हैं वो जो रास्ते के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक हैं वो जो रहमदिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक हैं वो जो सुलह करवाते हैं, क्योंकि वो खुदा के फर्जंद कहलाएंगे। मुबारक हैं वो जो रास्ते के सबब सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक हो तुम जब मेरे सबब से लोग तुम्हें लान तान करें और सताएं और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहें। खुश हो और खुशी करो, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि उन्होंने उन नबियों को जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारी खताएं माफ की जाएं। हम अपने सर को झुकाएं और खुदा का शुक्र अदा करें आज की इस ईद के लिए, और खास तौर पर जिंदगी बख्श कराम के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। मशहूर रेस्टोरेंट था कि जिसका नाश्ता बड़ा मशहूर था और बड़ी भीड़ लगा करती थी। एक दिन उस हजूम में एक बेकारी आया, उसने चुपके से हजूम में नाश्ता करके और चला गया। इसी तरह दूसरे दिन भी वो आया, रेस्टोरेंट पर बैठा, उसने नाश्ता किया, बगैर बिल दिए चला गया। और तीसरे दिन जब एक शख्स दूसरे टेबल पर उसे देख रहा था, उसने जाकर मालिक से शिकायत की कि क्या आपको पता है कि आपके रेस्टोरेंट में एक फकीर जो है वो बगैर नाश्ता किए और बगैर पैसे दिए नाश्ता करके चला जाता है। उसने कहा आपने क्या कहा, दोबारा से कहें। उसने कहा आपके रेस्टोरेंट में रोज एक फकीर आता है, वो नाश्ता करके चला जाता है और बिल नहीं देता। कहता है, मालिक कहता है कि आप पहले नहीं है, आपसे पहले एक और शख्स आया था, उसने मुझसे इसी तरह कहा और मैंने उस फकीर का ताक़ुब किया, उसके पीछे गया तो देखा कि वो सिग्नल पर खड़ा होकर भीख मांग रहा था। मैंने उसे कुछ नहीं कहा, चुप रहा और मैं वापस लौट गया। लेकिन जब दूसरे दिन मैंने देखा कि वो मेरे रेस्टोरेंट के सामने खड़ा होकर दुआ कर रहा था, और वो दुआ क्या थी, ऐ खुदा भीड़ भेज ताकि मैं नाश्ता कर सकूं।
تو اس شخص نے جو کمپلین لے کر آیا تھا اس نے کہا اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ریسٹورنٹ جو ہے اس فقیر کی دعاؤں کی وجہ سے چلتا ہے. اور مالک نے کہا آپ نے ٹھیک فرمایا. تو میری عزیزو، آج بھی ہماری زندگیوں میں بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں. آج جب ہم مقدسین کی عید مناتے ہیں تو وہ ہمیشہ ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو آج آپ سب کو میں اس عید کے موقع پر آپ سب کو تمام مقدسین کی عید مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ سب کو تمام مقدسین کی عید بہت بہت مبارک ہو. عید منانے آئے ہیں مگر زور سے بولیں، ایسے لگ رہا ہے کہ کوئی ادھر بیٹھا ہی نہیں ہے. آپ کو بھی مبارک ہو. آپ سب کو تمام مقدسین کی عید بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی مبارک ہو. مسیح خدا میرے عزیز بھائیو بہنوں، آج ہم عالمگیر کلیسیا کے ساتھ مل کر کون سی عید مناتے ہیں؟ تمام مقدسین کی عید. میں تمام مقدسین، تمام شہیدوں کی نظر ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں. جب تک نہ چلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، جب تک نہ چلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغا نہیں ہوتا. مسیح خدا میرے عزیز بھائیو بہنوں، آج پوری عالم کی کلیسیا میں تمام مقدسین کی عید منائی جاتی ہے. اور کلیسیا کی تاریخ بیان کرتی ہے کہ 300 سال تک تمام مسیح عیسیٰ رسالیوں میں سے گزرتے رہے. کسی کو تلوار سے سر قلم کیا جاتا ہے اور کسی کو نیزے کے ساتھ چھلنی کیا جاتا ہے. کسی کو صلیب پر لٹکایا جاتا ہے اور کسی کو شیروں کے آگے ڈالا جاتا ہے. اسی طرح مسیح عیسیٰ رسالیوں سے گزرتے ہیں. وہ زندگی کی بجائے موت کو ترجیح دیتے ہیں اور یسوع میں اپنی زندگی کو چن لیتے ہیں اور وہ شہید کہلاتے ہیں. شہید کے لفظی معنی کیا ہے؟ شہید لاطینی زبان کا لفظ ہے جس سے ماخذ کیا گیا ہے، جس سے مراد ہے گواہ. اور وہ یسوع کے الہی نام کی گواہی دیتے ہیں. خدا کے شہید اپنے لہو سے جو ہے وہ مسیح کے نام کی کیا دیتے ہیں؟ گواہی دیتے ہیں. اپنی زندگیوں کی پرواہ کیے بغیر صرف اور صرف یسوع کے لیے جیتے ہیں. ایمان کا نوشتہ اپنے لہو سے رقم دیتا ہے. شہداء کی تقریب اس طرح قیام ہوتی ہے. اور جب 300 سال تک مسیحی عیسیٰ رسالیوں میں سے گزرتے ہوئے شہید ہوتے رہے تو پھر باقی جو کلیسیا تھی ان کی قبروں پر جا کر انہیں خراج تحسین پیش کرتے اور ان کی زندگیوں کو یاد کرتے تھے. آج ہم جب کلیسیا کے ساتھ مل کر تمام مرحومین کی عید مناتے ہیں تو جو تمام مسیحی تھے اس دور کے 300 صدی میں وہ ان مقامات پر جایا کرتے تھے جہاں پر مقدسین اپنی زندگی بسر کیا کرتے تھے اور وہ ان کی زندگیوں کی گواہی سے بہت سارے مسیحی تقویت حاصل کرتے تھے ایمانی طور پر. اور لہذا شہداء کی تقریب حاصل ہوتی ہے. ان کی قبروں پر جایا کرتے تھے اور انہیں یاد رکھا کرتے تھے. اسی طرح پاک کلام میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کی قبر پر مریم مجدلی، مقدسہ ماں مریم اور دوسری خواتین خدا یسوع مسیح کی قبر پر جاتی ہیں
تاکہ اس کے ساتھ اپنی عزت اپنی تقریب کا اظہار کر سکے اور یسوع کے ساتھ اپنی والہانہ محبت کا اقرار کر سکے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی پاک کہتے کلیسیا مرومین کی عید مناتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ مقدسین کی عید مناتی ہے، لیکن بہت دفعہ اس کو غلط رنگ دیا جاتا ہے، اسے جو ڈلایا جاتا ہے یہ مردوں کی عید ہے، ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ تو مسیح خدا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یاد رکھیں کہ مریم مجدلی، مقدسہ ماں مریم اور دوسری خواتین خدا یسوع مسیح کی قبر پر جا کر اپنی محبت کا اظہار کرتی ہیں، اور یہ مردوں کی عید نہیں ہے بلکہ مرحوم ایمانداروں کی، زنداؤں کی عید ہے کہ جس کی یاد کو تازہ کیا جاتا ہے اور کفارے کی حالت میں ہے ان کے لیے دعائیں مغفرت مانگی جاتی ہے، اور جو مقدسین ہیں انہیں خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے، ان کی عظمت کو سلام کیا جاتا ہے۔ لہذا اسی طرح ہم اپنی شہداء کو بھی یاد کرتے ہیں جو شہید ہوئے تھے، ان کی مختلف تاریخ سے انہیں یاد کیا جاتا ہے، اور بہت سارے ایسے شہید ہیں کہ جن کے بارے میں ہم جانتے بھی نہیں ہیں، لیکن کلیسیا ان کے لیے 1 نومبر یعنی آج کے دن جو ہے ان کا دن مخصوص کرتی ہے اور ان کے لیے دعائیں کی جاتی ہے۔ جب ہم کلیسیا کی تاریخ پر مسیح مطالعہ کریں تو کانسٹینٹائن بادشاہ جو تھا اس نے مسیحیت کو قبول کیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو رومی تھے انہوں نے بھی مسیح پر ایمان لا کر مسیحیت کو قبول کیا، اور ساری سلطنت جو تھی کانسٹینٹائن کے دور میں جو تھی انہوں نے مسیحیت کو ایک نیا رنگ دیا اور سب نے مسیحیت کو قبول کر لیا، اور 600 سال تک ان میں کوئی بھی غیر مسیح نہیں تھا بلکہ سب نے مسیحیت کو قبول کر لیا تھا، اور وہاں پر ایک مندر ہوا کرتا تھا جسے تمام خداؤں کا گھر کہا جاتا تھا، جہاں پر بہت سارے دیوتا اور دیویوں کے مجسمے پڑے تھے۔ تو پوپ بینیفکس 4واں نے اس مندر کے بتوں کو خالی کروایا کیونکہ وہاں پر کوئی نہیں جاتا تھا، اور پھر اسی طرح اس مندر کو گرجا گھر میں تبدیل کر دیا گیا، اور اس کا نام تمام خداؤں کے گھر سے تمام مقدسین کا گرجا کا نام دیا گیا۔ پھر 800 عیسوی میں تمام تر مقدسین کی عید کا دن مخصوص کر دیا گیا، اور پوپ گریگری 4ویں نے اسے عالمگیر کلیسیا میں منائے جانے کا حکم صادر کیا۔ لہذا مقدسین کی عید منائے جانے کی تاریخ 1220 سال پرانی ہے، اور اس عید کو منائے جانے کے 2 بڑے جواز ہیں۔ پہلی بات، خداوند کی تعریف ہو کہ تمام کام بہت ساری روحوں میں تکمیل ہو گیا ہے۔ دوسری بات کہ مقدس ہونے کے لیے خداوند آج بھی ہمیں بلاتا ہے۔ تو یاد رہے کہ اس عید کو منانے کا جواز کیا ہے کہ خدا کی نجات کا کام پورا ہو، اور ہم جو مسیح ایماندار ہیں ہم اس کے مقدس ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں۔ تو میرے عزیز بھائیوں بہنوں، اس عید کو منائے جانے کا اولین جو مقصد ہے وہ کیا ہے کہ جو شہید
کہ جنہیں آج ہم اس عید کے موقع پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ہم ان کے خون کے نذرانے کو جو انہوں نے مسیح کے پیار اور مسیح کی محبت میں اپنے آپ کو قربان کیا، کلیسیا کا استقلال پائیدار اور عظمت کی بزرگ کی بخشی ہے، ہم ان کی عید مناتے ہیں۔ تو میرے عزیز بھائیوں بہنوں، یاد رکھیں شہیدوں کا لہو مسیحیت کا بیج ہے۔ شہیدوں نے اپنے لہو سے اس کلیسیا کی بنیادوں کو تر کیا ہے، تب جا کر یہ کلیسیا بھی مضبوط سے مضبوط تر ہو گئی ہے۔ مقدس پالوس رسول اس کلیسیا کے برگزیدوں ایمانداروں کو مقدس کہہ کر پکارتا ہے۔ رومیوں کے نام خط اس کے پہلے باب میں، پہلا کرنتھیوس کے پہلے باب میں، دوسرا کرنتھیوس کے پہلے باب میں مقدس پالوس رسول جو ہے وہ ایمانداروں کو مقدس کہتا ہے اور انہیں مقدس ہونے کے لحاظ سے بلاوا دیتا ہے کہ ہم مقدس ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں۔ تو پہلی تلاوت جو کہ مکاشفہ کی کتاب میں سے لی گئی، ہم نے سنا کہ خدا کا بندہ جو یوحنا رسول ہے، اس کی بات پر خداوند اپنے بندے پر مہر مثبت کرتا ہے۔ اپنے جو برگزیدہ ہیں، جو چنے ہوئے ہیں، جو ایماندار ہیں، وہ ان پر اپنی مہر کو مثبت کرتا ہے تاکہ انہیں تباہی سے محفوظ رکھے۔ اور قدیم زمانے میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو مالک تھے وہ اپنے غلاموں پر مہر مثبت کرتے تھے تاکہ وہ کسی نقصان کو جو ہے کہ تحت نہ آ سکے، یا انہیں کوئی نقصان نہ چھو سکے، یا ان پر کوئی تشدد نہ کر سکے، یا انہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ تو میرے عزیزوں، مہر خدا کے چنیدہ لوگوں پر بھی ہوتی ہے، جو چنے جاتے ہیں، خدا کی مہر ان پر بھی ہے، اور خداوند خود یہ کام اپنے فرشتوں سے صادر فرماتا ہے، اور ان پر غلامی کی نہیں بلکہ آزادی کی مہر مثبت کرتا ہے، اور اب وہ خدا کی حفاظت میں ہے۔ حزقیال اس کے نامے باب کی 4 آیت مبارکہ میں کچھ یوں لکھا ہے کہ مرد جو قطار کا لباس پہنے تھا، جس کی کمر پر کاتب داغ تھی، دوات تھی، یروشلم کے درمیان سے گزر اور ان کے ماتھے پر نشان کر جو برائی پر نوحہ کرتے ہیں۔ اور یہ مہر تمام مسیحیوں پر بھی مثبت کی جاتی ہے جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں، اور صلیب کے نشان سے مہر یاد دہانی کرواتی ہے کہ اب ہم مسیح میں آزاد ہیں، اب ہم جو ہے وہ مسیح کی ملکیت ہے۔ تو میرے عزیزوں، لہذا مصنف مکاشفہ کی کتاب میں تشبیہات، اصطلاحات اور کے ذریعے شہنشاہ دومیشین کے عہد میں، عہد سلطنت میں عیسیٰ رسانیوں کا سامنا کرنے والے مسیحوں کو ایمان، مستقل مزاجی اور امید کا پیغام دیتا ہے، اور خدا کا فرشتہ تباہی سے پہلے خدا اپنے بندوں پر مہر مثبت کرتا ہے، جو کہ اسرائیل میں ان کا شمار 1,44,000 ہے، جو کہ 12 قبائل میں سے ہے، اور ہر قبیلے میں سے 12,000 ہے، اور 12 کا عدد جو ہے وہ کاملیت کا عدد ہے، یعنی ہر قوم، قبیلے اور امت زبان سے بچانے والوں کا جو عدد ہے وہ بے شمار ہے اور کامل، اور خداوند بہت ساروں کو بچائے گا۔ مقدسی جو سفید جامہ پہنے ہوئے ہیں اور ہاتھوں میں کھجوروں کی ڈالیاں لیے ہوئے ہیں، وہ خدا کے تخت اور ملک کے حضور میں کھڑے ہیں۔ اور آج کا جو
ہم نے عجیب نعرہ سنا ہے، وہ کیا تھا؟ کیا تھا عجیب نعرہ؟ خداوند کے پہاڑ اور اس کے مذبح پر کون کھڑا ہوگا؟ وہی جس کے ہاتھ صاف اور دل پاک ہے۔ تو میری چیزوں، یہ وہی ایماندار لوگوں کے بارے میں بات کی گئی ہے کہ جن کی آج ہم عید مناتے ہیں، اور خدا کا بندہ جو ہے وہ فرما رہا ہے کہ جو تمام سفید مقدسین جاموں میں کھڑے ہیں وہ خدا کے حضور ہیں، اور ان کے ہاتھوں میں جو ہے وہ کھجوروں کی ڈالیاں ہیں، اور خدا کے تخت کے پاس ہے۔ اس جگہ پر وہی کھڑا ہو سکتا ہے جس کے ہاتھ صاف اور دل پاک ہے۔ آج کی انجیل مقدس میں بھی ہم نے دیکھا کہ خدا یسوع مسیح انہی لوگوں کے بارے میں فرما رہا ہے کہ وہ جو روح کے غریب ہیں، وہ جو دل کے حلیم ہیں، وہ جو راستے کے بھوکے ہیں، وہ جو پاک دل ہیں، وہ جو صلح کراتے ہیں، خدا انہیں مقدسین اور مبارک قرار دیتا ہے۔ تو میرے عزیزوں، اس دنیا میں جو روح کے غریب ہیں اور دل کے پاک ہیں، آج خدا یسوع مسیح انہیں مبارک کہتا ہے، انہیں مقدسین کہہ رہا ہے، اور اسی لیے آج پاک کہتے ہیں کلیسیا جو ہے وہ تمام مقدسین کی عید مناتی ہے۔ اور آج کی جو انجیل مقدس ہے اس میں خدا یسوع مسیح مبارکبادیاں پیش کرتا ہے، اور یہ میں نے جیسے بتایا کہ یہ تمام مبارکبادیاں ان تمام مقدسین کے لیے ہیں جو خدا کے حضور روح کے قریب ہیں، جن کے دل پاک ہیں، جو حلیم ہیں، اور جو راستے کے بھوکے اور پیاسے ہیں، وہ خدا کو دیکھیں گے، وہ خدا کے حضور کھڑے ہوں گے، وہ خدا کا دیدار کریں گے، اس کے تخت کے حضور کھڑے ہوں گے۔ تو میرے عزیزوں، چناؤ ہمارا ہے، چننا ہم نے ہے کہ ہم نے مسیح کو چننا ہے یا کہ دنیاوی زندگی کو چننا ہے۔ آج جب ہم ان مبارکبادیوں کو اپنی زندگی میں، جب خدا یسوع مسیح ہمیں مقدسین ہونے کے لیے، مبارک ہونے کے لیے دعوت دے رہا ہے، آج چناؤ ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے اس زندگی کو چننا ہے جو دنیاوی ہے، یا کہ اس زندگی کو چننا ہے جس کی بابت آج خدا یسوع مسیح ہمیں دعوت دے رہا ہے کہ ہم نے اس بادشاہی کے وارث بننا ہے جب ہمارے دل پاک ہے، ہماری روح پاک ہے، اور جب ہم دل کے حلیم ہیں، جب ہم راستے کے لیے ستائے گئے، تو ہمیں خدا کے حضور میں عزیزوں روح کے قریب ہونا ہے۔ روح کے قریب سے مراد ہے جو دل کے پاک صاف ہے، جس طرح کہ آج کا جو ہم نے عجیب نعرہ سنا ہے کہ خدا کے حضور اور اس کے مذبح پر کون کھڑا ہوگا؟ وہی جس کے ہاتھ صاف اور دل پاک ہے۔ اگر میرے عزیزوں آپ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے، اس تخت کے حضور، خدا کے تخت کے حضور کھڑے ہو، اسے دیکھ پائے، تو میرے عزیزوں ہمیں اپنے دلوں کو پاک صاف رکھنا ہے، ہمیں اپنی زندگیوں کو پاک صاف رکھنا ہے، اور ہمیں بھی ان شہیدوں کی طرح جو ہے وہ اپنی زندگی میں مشکلات پریشانیوں کے باوجود خدا پر بھروسہ رکھنا ہے، خدا پر توکل رکھنا ہے، تاکہ ہم اس کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لائق بنے۔ آج کے دن تمام مسیحی شہداء کو خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے، اور ان میں شہداء روما ہیں، اور جو شہداء کارتھیج یعنی نارتھ افریقہ کے ہیں، اور جو شہداء جرمنی ہیں، اور جو شہداء پاکستان ہیں، یعنی بشپ جارج جوسف شہید، وفاقی وزیر شہباز بھٹی شہید، فادر جارج ابراہیم شہید، کوٹ رادا کشن کے شہزاد اور اس کی بیوی شہید، یوحنا آباد کا آکاش مسیح شہید، اور سیلواڈور کے آرچ بشپ، کہ ہم ان شہداؤں کو یاد کریں اور
उनकी जिंदगियों को हम जो है अपनी अपनी जिंदगियों में लाने वाले बने, कि जिन्होंने अपने खून से मसीह के नाम की गवाही दी है और आज वो उस तख्त के हजूर खड़े हैं कि जिसका खुदा उनसे वादा करता है कि वो खुदा के मुबारक लोग हैं। मेरे अजीज बहन भाइयों, आज इस ईद के मौका पर हम तमाम मुकद्दसीन को खराजे तहसीन पेश करते हैं और खुदा जो हमें मुकद्दस होने के लिए दावत दे रहा है, हम उस खुदा की इस बुलावे को कबूल करें। और खुदावंद कहता है कि खुशी करो क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। आए मेरे चीजों खुदा से फजल मांगे कि खुदा हमें भी मुकद्दस होने का फजल और दर्जा अता करे, ताकि हम भी खुदा के हजूर उसके तख्त के पास खड़े हों। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। किया गया तीसरे में से जीव का आसमान पर चढ़ गया, खुदा का मुतबाक के रहने हाथ रहता है, वहां से उसे दो खुदरे वाले खिलाने वाला है। मैं मान करता हूँ की शहादत, गुनाहों की माफी, जिस्म के वजूद में और हमेशा की जिंदगी भर। आमीन। क्या में अमन और इत्तेहाद बख्शे और इसकी हिफाजत करे। अज़ीज़ों दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। मेहरबान खुदा पापा आज़म को सेहत सलामती अता करिए, ताकि वो अपनी कलीसिया की कदरबारी और रहनुमाई बेहतर तौर पर करते रहें। अज़ीज़ों दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। तमाम मुकद्दसीन की ईद मनाते हुए खुदा से दुआ करें कि खुदा हमें ये फजल अता करे, ताकि हम जान सकें कि खुदा ने हमें प्यार करने के लिए बनाया है। अज़ीज़ों दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। मेहरबान खुदा हमें अपने काम की गवाही और प्रसाद के लिए अपने आप को करार मुकद्दस के मुताबिक तालीम, ताकि हम खुद चलते फिरते जिंदा कलाम बन जाए और उस मकसद के लिए बात ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। हमें फजल अता करे कि हम दूसरों को प्यार करें और घरों में मोहब्बत, माफी और कबूलियत का माहौल कायम कर सकें। अज़ीज़ों दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। इनको अब्दी आराम बख्शे और इनके अजीज़ों को सबर तसल्ली अदा करे। अजीज़ों दुआ करें। मेहरबान खुदा हमें तौफीक दे कि हम इस जमीन पर रहते हुए आसमानी मेराज हासिल करने के लिए ख्वाहिशमंद रहें और मुकद्दसीन की सिफारिशात की बदौलत ये फजल पा सकें। अजीज़ों दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। मुकद्दसीन की ईद के मौके पर हम रहीम और मेहरबान खुदावंद से इल्तिजा करें कि वो हमें ईमानदार होने का फजल अता करें और कि हम पुरानी इंसानियत को उतार कर नई इंसानियत पहन लें, ताकि हम रूह में खुदा का मस्तीन बन जाएं। अज़ीज़ों दुआ करें। यीशु मसीह की दी हुई तालीम को अपनी जिंदगी का मकसद बनाने का फजल बख्शे। हम पर पुरानी जिंदगी को तर्क करके मसीह के साथ नई जिंदगी का आगाज करते हुए मुकद्दसीन के रूप में शामिल हो सके। अजीज इस मकसद के लिए दुआ करें। हमारी पनाह और ताकत और तमाम शफ़क़त के सरचश्मे जो दुआएं तेरी कलीसिया अकीदत और इस्तिक़लाल के साथ मांगती है, तो सुन और कबूल कर और बख्श दे कि उनका असर हम तक पहुँचे। मसीह हमारे खुदा के वसीले से आमीन। तुझ में
खुदावंद इस कुर्बानी को आपके हाथों से और अपने नाम की बड़ाई के लिए और हमारे बच्चे दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, हमारी नजराने कबूल फरमा जो हम तमाम मुकद्दसों की याद में तेरे लिए महसूस करते हैं। हमें यकीन है कि वो सब जिंदगी के वारिस है, लेकिन इसके बावजूद अब भी हमारी निजात की फिक्र में रहते हैं। हमें ये एहसास अता करके वो वाकई तेरे पास हमारी सिफारिश करते हैं। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। हम ध्यान लगाते हैं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाक़ई बहुत दुरुस्त है। ये वाक़ई वाजिब और नहायत मुनासिब है कि हर वक्त और हर जगह तेरा शुक्र अदा करें। आज तो हमें इस शहर की खुशियों के बारे में शादमानी बख्शता है जो हमारा असली वतन है, यानी आसमानी बैतुल मक़दस, जहाँ अब भी हमारे भाइयों की पुरशान जमायत तेरी मदाह के गीत गाती है। हम ईमान की गर्मजोशी के साथ उस वतन का सफर करते हुए हाल में बाला की कलीसिया के जलाल पर गौर करके अपनी खुशी का इजहार करते हैं, क्योंकि उसी की तरफ से हम कमजोरों को मदद और पैरवी के लायक नमूने हासिल होते हैं। इसलिए हम फरिश्तों के बेशुमार लोगों के साथ मिलकर हम लोग सना की बुलंद आवाज़ों से तेरी तमजीद करते हैं। कुदूस मेहरबान बाप, तू वाकई कुदूस है, तू पाक है और हर पाक चीज तुझी से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि ये नजराने, ये रोटी और मैं बाप और मुतबारिक और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और होकर अपने आप दिखाने के मौका पर रोटी ली, शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैंने का प्याला भी लिया, दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अपनी लहर में, ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद तेरे भेजे के मरने और जीतने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं।
हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज इसी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श के मसीह का बदन और खून देकर रूह कुद्स की तासीर से आपस में एक बने। मैं खुदा अपनी कलीसिया को याद कर, साथ ही हमारे महान इमाम फ्रांसिस, हमारे मिशनरी और अपने सब खातों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, इससे काबिल मोहब्बत। हमारे उन भाइयों और बहनों पर नजर कर जो जीने की उम्मीद रखते हुए सो रहे हैं। मैं इस तमाम मजलूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक मां कामबारी मरियम मुकद्दस यूसुफ उसका नहायत पातशाह और मुबारक रसूल हो, और उन सब मुकद्दसों के साथ जो इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो, और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीले से तेरी हम को सलाम कर सके। उसी के ज़रिए उसी के साथ उसी में तुझका दर मौत है खुदा। रूहुल कुद्दुस की वहदानियत में कामिल इज्जत तासीर शान हमेशा से हमेशा पूरे भरोसे के साथ मिलकर उसी तरीके से दुआ करें जिस तरह से खुदावंद ने हमें सिखाया है। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान में है, तेरा नाम तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने कर्जदार को बख्शे हैं तू हमारे कर्ज में बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा तुझसे वंदन करते हैं, सब बदों से बचाए, खुदा हमें सलामती बख्श, ताकि तेरी शफ़क़त की तौफीक से हमारी उम्मीद के पूरे होने और मसीह आने का इंतजार करते हुए हर वो गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदा यीशु मसीह ने रसूल से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलाम की छोड़ जाता हूँ, मैं अपनी सलामती में लेता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपने दूसरे के ईमान पर रज़ा कर और उसको सलाम कर हाथ पर जो तेरी मर्ज़ी के मुताबिक है। आमीन। खुदावंद की सलामती हर वक्त आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। एक दूसरे की सलामती चाहे। जहान के गुनाह को उठाने जाता है, हम पर रहम कर। आए खुदा के बंदे, जहान के गुनाह को उठाने जाता है, हमें सलामती
अजीजों, ये है खुदा का बंदा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक हम सब जो आज इस पाक बर्रे की ज़ियाफत में बुलाए गए। उसी का मतलब हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे। सीका बद सीका बद सीका बद सीका बद सीका बद खिदमत करने वाले लश्करे ग्रुप को मुकद्दसा मरियम के खास लक़ब से रेवरेंड फादर नुमान नोएल के दस्तर मुबारक से मखसूस किया जाएगा। तो मैं लश्करे मरियम के तमाम मेंबरान से दरख्वास्त करता हूँ कि वो सामने तशरीफ लाएं। रेवरेंड फादर नुमान नोएल से दरख्वास्त करता हूँ कि वो पाक अल्तार के सामने तशरीफ लाएं और लश्करे मरियम को जो नाम मखसूस किया गया है उस पर कहते हैं। हमारे दरमियान जो है मिशनरीज, लश्करी, और ये जो लफ्ज इस्तेमाल होता है मुकद्दसा मैसेज के लिए फौज के इस्तेमाल होते हैं। लश्कर, एक लश्कर, एक लीजन जा रही है लड़ने के। रोमियो की ये क्रिएशन है, उनकी तख्लीक है ये लफ्ज लीजन। जब लीजन जाता था तो लोग डरते थे, फौज का लीजन आ रहा है। और ये जो लीजनरीज है ये मुकद्दसा मरियम की लीजनरीज है। और ये किसके खिलाफ लड़ने के लिए आई है? किसके खिलाफ? मुझे आवाज नहीं आ रही मुमरिक से। किसके खिलाफ? हम सब एक जंग में, अंधेरे और नूर की जंग में, खुदा और शैतान। और हमारी ये बहनें माएँ मुकद्दसा मरियम की मदद से ये जंग लड़ती है शैतान के खिलाफ। वो सबसे ताकतवर जो हथियार है, वो सबसे बड़ा अहम इख्तियार, वो हथियार जो खुदा ने दिया है मुकद्दसा मरियम के जरिए, और उस हथियार का इस्तेमाल करते। तो मैं बड़ी खुशी के साथ पीएफ की कलीसिया के सामने और ऑल सेंट्स चर्च में खड़े होकर बड़े फख्र के साथ मैं इस ग्रुप को, लश्करे मरियम के ग्रुप को नाम देता हूँ ए मलका पैगंबरों की। आगे की घोषणा है मलका पैगंबरों। मुकद्दसा मरियम को बहुत सारे अलकाबात से नवाजा गया है और वो लक़ब सारे फिट होते हैं मुकद्दसा मरियम को। क्यों? क्योंकि वाकई ही वो उसके लायक है, वाकई उसके काबिल है ताज़ीम के, तकरीम के। तो ये लक़ब भी बड़ा अहम है। जितने भी पैगंबर हैं उनकी मलका ये बड़ा खास आपको लक़ब दिया गया है। उम्मीद करता हूँ कि इसी लक़ब के साथ आप शैतान के खिलाफ जंग में अपनी जंग को जारी रखेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया तमाम लेजिस्लेटर्स का। मैं आप तमाम लेजिस्लेटर्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ
اور برکت چاہیں گے فادرز دونوں بھی آ جائیں. فادر شہزاد میٹر اور فادر آکاش اس لشکر مریم گروپ کو جو نام دیا گیا اس نام لے کر ہم ادا کرتے ہیں. یہ بھی نیچے رہے گا چاہتا ہوں کہ آپ ہم بہت خوش ہوئے کہ پورا ہو گیا. چلے ہم آخری برکت کے بعد مقصد کی عید کے موقع مبارک ہے وہ جو پاک دل ہے کیونکہ وہ خداوند کو دیکھیں گے. مبارک ہے وہ جو صلح کراتے ہیں کیونکہ وہ خداوند کے فرزند کہلائیں گے. مبارک ہے وہ جو راستے کے سبب ستائے جاتے ہیں کیونکہ آسمانی بادشاہی انہی کی ہے. ہم دعا کریں. اے مہربان باپ، ہر پاکیزگی کے بانی اور سرچشمہ تمام مقدسوں میں تیری عظمت اور قدرت کو سجدہ کرتے ہیں. ہم تیرا خاص فضل اس مقصد کے لیے مانگتے ہیں کہ پاک شراکت لے کر آسمان کا سفر کرتے ہوئے ہم بھی تیری محبت کی کثرت میں شریک ہو کر آسمانی ضیافت کے دسترخوان پر سب سے ملنے پائیں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے آمین. تشریف رکھیں. آج صرف ایک مقدس کی عید نہیں ہے، آج تمام مقدسین کی عید ہے اور یہ خاص برکت ہے آپ لوگوں کے لیے. اور ہر برکت کے بعد آپ کا جواب ہوگا آمین. خداوند آپ کے ساتھ ہو. برکت کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. مقدسوں کا جلال اور سعادت کا بانی خدا آج کی عید کے موقع پر آپ کو بھاری برکت عطا فرمائے. آمین. وہ آپ کو یہ بخشے کہ آپ ان کی سفارشوں پر موجودہ بدیوں سے بچ کر اور ان کی نیک زندگی کے نمونے سے تربیت پا کر ہر وقت خدا اور بھائیوں کی خدمت کو تیار رہیں. آمین. آپ کو سب کی رفاقت مسمتن کی خوشیاں ملے جہاں آپ کلیسیا انتہائی شادمانی سے اپنے فرزندوں کو آسمانی باشندوں کے ساتھ بیٹھتے دیکھتی ہیں. آمین. مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت آپ سب پر نازل و ہمیشہ تک قائم رہے. آمین. عبادت بہت خوشی اور سلامتی میں رہیں. تشریف رکھیں.